जनाब वासफ अली वासफ रहमतुल्लाह ताला जनाब फरमाते हैं मोहब्बत ज़मीन पर पाँव रखे तो आसमान से आहट सुनाई देती है। कैसी मोहब्बत है, देखो मोहब्बत का जादू। करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज ते गए ने, जनाब मेराज तो वापस आए ने तो पूछा बिलाल तुसी केड़ा ऐसा काम करते हो, केड़ा ऐसा तुहाडा फेल है जिहड़ा अल्लाह नूं एडा पसंद है कि मैं अर्शे वली ते भी चलदा हां मैं तो तुहाडे कदमां दी आहट मैं उत्थे भी महसूस कर करना। समझण वाले वास्ते सैकड़ों मिसालां ने ते जिन्हां दे ज़हन च गंद भरे आ उन्हां दे वास्ते कख भी नहीं। जिस वक्त करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पूछे अपने गुलाम कोलों तो गुलाम का जवाब पता की सी, मेरे आका मेरे मौला मैंने अपने अमाल नामे नूं वेखा ना मैनू कुछ भी नहीं दिसदा सवा तुहाडी मोहब्बत तो मेरे को जे कोई अच्छा फेल है ना देखो मैं समझना बड़ा मैनू जिस चीज से मैनू फखर है वो जनाब की मोहब्बत है। जनाब फरमाया यार कमाल है तेरी मोहब्बत तो तू जमीन ते चलना पिया ते अर्शां ते तेरे पैरां दी आहट मैं सुनना। देखो मोहब्बत का जादू। वासफ साहब फरमाते हैं मोहब्बत जमीन पर पाँव रखे तो आसमान से आहट सुनाई देती है। मोहब्बत करने वाले किसी और ही मिट्टी से बने होते हैं। इन्हां दी मिट्टी बदली जाती है, इन्हां दी मिट्टी होर हो जाती है, इन्हां दी मिट्टी पाक हो जाती है। मिट्टियां मिट्टियां जो फर्क होता है, मिट्टी पाक भी होती है तो मिट्टी पलीत भी होती है। आशिकां दी मिट्टी पाक हो जाती है तो पाक होने वास्ते एक प्रोसेस गुजरना पैदा है। मैं एक शेर अक्सर पढ़ता हूँ सूफी साहब का, मार मार के हड्डियां भन देंदा पत्थर दिल इस इश्क कसाई दा है, सोहने यार नूं लाई दा गले अजमत पहला आप पाक हो जाइदा है। नहीं समझे? सूफी साहब फरमाते हैं सोहने यार नूं लाई दा गले अजमत जदों अपना आप गवाईदा है। अच्छा पाक होंदा ओ फिर गुआच जाता है। जदों पाक हो जाए ना तो फिर ये नहीं रहता। वासफ साहब की फरमाते ने हज़रत वासफ अली वासफ रहमतुल्लाह ताला फरमाते ने कि मोहब्बत ज़मीन पे चले आहट अर्शां ते सुनी जाती है। अच्छा आगे जनाब फरमाते ने मोहब्बत करने वाले किसी और ही मिट्टी से बने होते हैं। ये खलूस के पैकर दुनिया में रहकर भी दुनिया से अलग होते हैं। मैं गुजारिश करता था कि इन्हां दी मिट्टी पाक हो जाती है तो पाक होने वास्ते मोहब्बत नाम दे प्रोसेस च गुजरना बड़ा जरूरी है। मोहब्बत पाक कर देती है क्योंकि मोहब्बत करीब कर देती है। करीब पाकी है ते दूरी पलीती है। सुल्तानुल आरिफीन दी गवाही नाल गवाही है। जनाब फरमाते हैं कि जो पाकी बिन पाक माही दे सो पाकी भी जान पलीती हो। जेड़ी बगैर महबूब दे कुर्ब तो पाकी है वो पाकी भी पाकी कोई नहीं, वो पाकी पलीती हो गई है क्योंकि पाकी गिनी जाती महबूब का कुर्ब और इश्क महबूब का कुर्ब देता है, इश्क महबूब के करीब कर देता है। इस वास्ते इश्क की वैल्यू को समझो, इश्क की कदर को जानो कि इश्क पाक करता है। अगर आशिकां दी मिट्टी जिहड़ी ये होर हो जाती है, इस कायनात दे विच रह के भी इस कायनात दे विच नहीं होते, होंदे इसे जहान विच ने लेकिन इस जहान विच नहीं होते, वो अपने बनाए जहान दे विच होते हैं। वासफ साहब फरमाते ने ये खलूस के पैकर दुनिया में रहकर भी दुनिया से अलग होते हैं। दरअसल मोहब्बत जिंदगी और कायनात की अनोखी तशरीह है। दरअसल मोहब्बत जिहड़ी है ये जिंदगी और कायनात की अनोखी शरह है। वो शरह जिहड़ी गैर मुहिब नूं समझ नहीं होती, सिर्फ मोहब्बत वाले को समझ आती है। बगैर मोहब्बत तो मोहब्बत का रंग समझ नहीं आता। इन्हें समझने वास्ते भी मोहब्बत बड़ी जरूरी है। अच्छा जनाब फरमाते ने कि ये कुरान फितरत की अलग तफसीर है, ये हयात और मर्द के मख्फी रमूज की जुदागाना आगाही है। ये मर्द के जीवन के राज में जानते होते हैं मोहब्बत करने वाले, क्योंकि मोहब्बत करने वाले मर के हयाती पा जाते हैं। जेड़ा जिस प्रोसेस गुजर जाता है उन्होंने पता लग जाता है। बगैर मोहब्बत तो मुतकबल दा जेड़ा एक कानून लागू ही नहीं होता।
اور جب منہ تو قبل نہ آئے تو فائی لا یموت ہو ہی نہیں سکتا. پتہ لگا کہ محبت ہی بندے نو منہ تو قبل والے پاسے لیا کے فائی لا یموت کر دی. واضح صاحب فرماتے ہیں کہ یہ حیات و مرگ کے مخفی رموز کی جداگانہ آگاہی ہے. محبت میں دھڑکنے والے دل کے ساتھ کائنات کی دھڑکنیں ہم آہنگ ہو جاتی ہیں. کائنات دے وچ ہون والی جتنی حرکات و سکنات ہیں وہ محبت دی جڑی ایک ہم آہنگی اختیار کرتے ہیں. یعنی محبت دے رنگ دے نال ہی وہ بھی اپنا آپ چلاتے ہیں. محبت تو ہٹ کے انہاں دی اپنی آہٹ تک نہیں رہتی. کیونکہ محبت واحد ایک ایسی شے ہے جنہیں ہر چیز نو انج اپنے وچ سمایا ہے. ہر چیز محبت دی ڈور دے وچ بجی ہے. جویں میں کلام پڑھدا ہوں نا کہ ہر دل وچ انج بیٹھا ٹک ہوئے تسبیح دے دانیاں چ جویں دھاگا ہٹ ہوئے. اور جاش تو بنا کوئی تسبیح نہیں رولدا. عاشقاں نے لب لیا بندے وچ بولدا. میں صرف آخری شعر پڑھنا ہوں. این شین کاف دیاں رمزاں جو جاندا کرے اپنی پہچان پتہ لگی رحمان دا اپنی سمجھ ہونی دیر تک آؤندی نہیں جتنی دیر تک این شین کاف واردل وجود نہ آئے. عشق محبت شدید محبت. این شین کاف دیاں رمزاں جو جاندا کرے اپنی پہچان پتہ لگی رحمان دا پر باج فقیراں دے گنڈ نہیں کوئی کھولدا. عاشقاں نے لب لیا بندے وچ بولدا. سوا عاشقاں بغیر لب دے کوئی. اور عاشقاں دا میرے بابا میرے ہادی و پیشوا جناب فرماتا دسنیا بندیاں دے دسدا ہی نہیں ساڈا چھپدا ہی نہیں. جل تل مشرق ول مغرب اور نہیں کچھ دسدا. میاں صاحب بھی فرماتے ہیں نا میاں صاحب فرماتے ہیں مشرق تو مغرب تک جدھر وینے ہاں دسدا ہی ہوگا چھپدا ہی نہیں. لیکن جب تک عشق دے رنگ وچ رنگے نہ جاؤ اونی دیر تک نہیں دسنا. کیونکہ عشق بینائی دیتا ہے. عشق آپ کو بینا کر دیتا ہے اور تیری جلوہ گری ہر جائی پر کسے آنکھ ویکھیا وہ جو ہے ہر اکھ نو بینائی. ویکھن والی بینائی تے ہر ایک نو ملی ہے پر وہ عشق دی بنائی جنوں ملدی ہے نا وہ تیرے دیدار کو فیضیاب ہوتا ہے. ورنہ قرآن پاک میں اس اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَهُمْ عَيْنٌ ان کی آنکھیں ہیں وَهُمْ عَيْنٌ لَا يَبْصِرُونَ بِهَا لیکن دیکھ نہیں سکتے. یہ اصل وچ انہاں دی گل ہوندی ہے جڑے عشق دے وچ نہیں ہوندے. جڑے عاشق نہیں انہاں دی اکھاں تے ہیں پر ویکھ نہیں سکتے. جڑے عاشق نے انہاں نے اکھاں کو ویکھن دا کام لیا. میرا نظارہ ہی ہے کل حوث مقصد نہیں اس کا بنایا ہے کسی نے کچھ سمجھ کر چشمے آدم دی آنکھ نو گرا ہے نہیں دی بھئی یہ بس این جی گنگو پاگو نہ تو خیر میں دی دی ہے کسی مقصد تے بنایا گیا. وہ مقصد خالق دا دیدار ہے اور وہ دیدار تب تک ہو ہی نہیں سکتا جب تک عشق پوری طرح واردل وجود نہ آئے. جب تک عشق دا رنگ پوری طرح چڑھ نہ جائے. جب عشق دا رنگ چڑھ جائے تو پھر تجلی تیری ذات کی سو ہے جدھر دیکھتا ہوں ادھر